बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिनल मुरसलीन व अला आलिहि अस्हाबि अजमईन अम्मा बाद। तमाम किस्म की तारीफ हम्द सना किबरियाई बड़ाई बुजुर्गी अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए लायक और ज़ेबा है। दरूद सलाम अंबिया कराम पर, खुसूसन नबी मुकर्रम रहमतुल लिल आलमीन इमामुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आज हम उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजतुल कुबरा के बारे में, रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में पढ़ेंगे। देखो, जब औरत का नाम आता है ना तो रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बोलेंगे, और जब जेंट्स का नाम आता है, सहाबा का नाम आता है, जब रज़ी अल्लाह तआला अन्हो बोलेंगे, पेश लगाएंगे। ठीक है। और यहाँ पे देखो, खतीजतुल कुबरा, कुबरा का मतलब होता है बड़ी। वो सब में बड़ी थी, है ना। सब बीवियों में वो बड़ी भी थी और सब में पहले भी थी और उम्र में भी बड़ी थी, दोनों बात थी। और इनकी क्या खुसूसियत है कि ये सबसे पहले ईमान लाई, क्या कि इन्होंने सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, अगर औरतों में और इस्लाम में सबसे पहले अगर कोई ईमान लाने वाला है तो वो हजरत खतीजा है। अगर हम ऐसा देखेंगे तो 4 लोग हमको हिस्ट्री में क्या मिलते हैं, 4 लोग हैं। कौन कौन? हजरत अबू बकर, हजरत माँ खतीजा, हजरत अली और हजरत जैद, ये 4 लोग मिलते हैं। लेकिन इन चारों में भी सबसे पहले अगर कोई है तो हजरत माँ खतीजा है। क्यों? क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहली वही आई थी तो कहाँ पर आए थे? घर पर आए थे। और उन्होंने क्या कहा था, याद होगा आपको, अपन सीरत में पढ़े थे कि मुझे उड़ा दो, जम्मिलूनी, है ना, मुझे उड़ा दो। तो उन्होंने उनको उड़ाया था और उनसे पूछा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकदम बहुत डरे हुए थे और उन्होंने पूरा उस गारे हिरा का हाल जो माजरा था वो पूरा उनको कह सुनाया। तो उन्होंने क्या कहा कि अल्लाह आपको ज़ाये नहीं करेगा, आपको अल्लाह ताला ने कुछ बड़े मुकाम के लिए चुनना चाहता हो, क्योंकि आपके अंदर बहुत सी अच्छाइयाँ पाई जाती है। कौन सी अच्छाइयाँ? कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेवाओं की खैर ख्वाही करते थे, यतीमों की खैर ख्वाही करते थे और इबादत भी करते थे, सच बोलते थे। हर एक अच्छी क्वालिटी जो थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर है ना, नबूवत से पहले से ही थी। हम कैसा, पहले हमारे अंदर, जैसा अभी हम जैसा दीन में आए तो हमारे अंदर भी बहुत सी अच्छी क्वालिटीज आ गई है, लेकिन दीन में आने से पहले हमारे अंदर बहुत सी बुरी आदतें भी पाई जाती थी ना। लेकिन हमने क्या की, दीन में आने के बाद, अल्लाह को पहचानने के बाद हमने क्या किया, हमारे अंदर से वो जो आदतें थी, जो बुरी आदतें, उसको निकाल कर हम अच्छी आदतें दाखिल की। इसलिए हम अल्हम्दुलिल्लाह अब अच्छी आदत वाले बन गए। तो लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला ऐसा नहीं था। उनका क्या था कि नबूवत से पहले भी उनके अंदर बहुत सी अच्छाइयाँ पाई जाती, जैसे इंसाफ करना, सच बोलना, और कोई शोर शराबे में नहीं रहना, झगड़े फसाद में नहीं रहना, नाच गानों में नहीं रहना, कभी बुत के सामने उन्होंने हाथ नहीं फैलाए, ना दुआ मांगी, ना इबादत की। बहुत से जितनी भी भलाइयाँ जो होती इंसान है दुनिया में, तो वो सब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर नबूवत से पहले ही भी पाई जाती थी। नबूवत के बाद तो फिर तो बहुत ऊंचा दर्जा हो गया था, लेकिन नबूवत से पहले भी उनके अंदर वो चीज पाई जाती थी। तो हजरत माँ खतीजा, जब ये 2 बार हम आगे पढ़ेंगे, मैं अभी आप थोड़ा सा इनका जो इंट्रोडक्शन करा रही हूँ, फिर इंशाल्लाह हम डिटेल में इनके बारे में पढ़ेंगे। हजरत माँ खतीजा जो थी वो 2 बार बेवा थी, है ना। मक्का में क्या था कि माँ खतीजा जो थी उनके पास माल बहुत था, क्योंकि उनके अब्बू भी बहुत ज्यादा मालदार थे और 2 जो शोहर थे उनके जो गुजर गए थे वो भी मालदार थे, और उन तीनों से उनको जो विरासत मिली थी उसकी वजह से वो बहुत मालदार थी। अब वो औरत जात होने की वजह से बिजनेस नहीं कर पाती थी, और बिजनेस हमारे जैसा नहीं होता था ना। आज हम घर में भी बैठ के बिजनेस कर सकते हैं ना, ऑनलाइन कर सकते हैं, घर में आस पड़ोस वाले, अगर हम कोई चीज रखे तो आस पड़ोस वाले आकर खरीद लेते हैं ना, ये सब हम कर सकते। लेकिन पहले ऐसा नहीं था। पहले कैसा था कि बहुत दूर जाना पड़ता था, बहुत दूर का सफर करना पड़ता था, एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ता, दूसरे शहरों में माल ले जाके बेचना पड़ता था। तो ये जेंट्स का काम है, औरत ये सब चीज नहीं कर सकती। तो हजरत माँ खतीजा ताहिरा और पाकिजा, यानी बहुत ज्यादा पाकिजा औरत थी, यानी कोई उनके अंदर भी कोई बुरी आदत नहीं पाई जाती थी, उनको भी है ना बहुत पाकिजा और ताहिरा के नाम से जाना जाता था। तो ये क्या करती थी कि दूसरों को पैसे देकर माल ले, जैसा बिजनेस करती थी, किसी को पैसे देकर, और फिर उसको उसके अंदर का हिस्सा, यानी परसेंटेज के हिसाब से जो करते हैं ना, कि भाई माल भी दे रही हूँ मैं
आपको आप बेचना और जितना भी बिकेगा उसके हिसाब से परसेंटेज के हिसाब से आप 5%, 10% जो भी आप है आपका जो जब मुकर्रर होता था वैसे मुकर्रर करके वो बिजनेस करती थी और उससे वो अपना घर चलाती थी। उनसे उनके बच्चे भी थे, आगे हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह पूरे डिटेल में, बच्चे कितने थे, इनका खानदान का नाम क्या था, सब हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। तो उसमें उन्होंने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चर्चा सुने कि सादिक और अमीन के नाम से जाने जाते हैं, तो उन्होंने उनको भी माल दिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और उनको उनके साथ एक गुलाम को भेजा जिसका नाम मैसरा करके आता है ना, मैसरा करके नाम आता है। तो गए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिजनेस करने का तरीका क्या था कि वो सच बोलते थे, यानी कोई धोखा नहीं, उसमें लेना है तो लो, ये है उसके अंदर फॉल्ट, आपको लेना है तो लो, नहीं तो कोई बात नहीं। और कोई बहुत ज्यादा कीमत में भी नहीं बेच रहे, बहुत ज्यादा लो में भी नहीं बेच रहे, जो कीमत है उसकी मतलब मीडियम जो थी वो उससे बेचे। और उस दौरान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत प्रॉफिट हुआ, बहुत ज्यादा उनका माल बिका और बहुत ज्यादा उनको मुनाफा हुआ। जब वो लेकर माँ खदीजा के पास आए तो वो बहुत मुतासिर हुई, बहुत ज्यादा मुतासिर हुई। और उन्होंने क्या कहा कि जैसा कि जो लोगों को जो 5% देती थी ना, तो इतनी खुश हुई, इतनी मुतासिर हुई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसने 10% दिया। ठीक है, उसके बाद फिर वो मैसरा से उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछा कि इनके बारे में ये और ये सुनती हूँ, आप इनके साथ गए थे कि ये कैसे हैं। तो फिर वो मैसरा जो है, जो उनका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गए थे, उन्होंने पूरा हाल कह सुनाया। उसमें एक भी कमी नहीं, एक भी झूठ नहीं था और एक भी बुराई नहीं पाई जा रही थी। अस्तगफिरुल्लाह, हमारे नबी के अंदर तो ऐसी भी नहीं है, लेकिन नबूवत से पहले की बात मैं आपको बता रही थी। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल थी, हजरत खदीजा की उम्र 40 साल थी, तो एक भी उनके अंदर नहीं पाई गई। जब वो उनके बारे में इतनी तारीफ सुनी तो वो उनसे मुतासिर होगी। अब ऐसा भी नहीं कि दो बार वो बेवा होगी तो उनको रिश्ते नहीं आए। बहुत बड़े बड़े घराने की मक्का से उनको रिश्ते आए, बहुत बड़े बड़े घराने के, लेकिन उन्होंने सबको ना बोल दिया। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसे मुतासिर हुई कि खुद से उन्होंने रिश्ता भेजा। औरत की तरफ से रिश्ता मर्द को गया। हमारे यहाँ क्या रिवाज है कि मर्द की तरफ से रिश्ता आता है ना, लड़के वाले देखने के लिए आते हैं लड़की को, है ना। अगर लड़की वाले ने आगे से अगर बोल दिए कि हमारे लड़की है, या फिर हम आपके बेटे को पसंद करना चाहते हैं या आपके खानदान को पसंद करना चाहते हैं, हम रिश्ता भेजते हैं, तो आज के दौर में कितना बुरा माना जाता है उसको। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रिश्ता आया था माँ खदीजा की तरफ से और उस पर कोई एतराज भी नहीं हुआ, क्योंकि ये सही था। हो सकता है यहाँ से भी आ सकता है, लड़की वाले की तरफ से लड़की वाले को अगर लड़के वाले पसंद आ गए पहले तो वो भी रिश्ता भेज सकते हैं, लड़के वाले को अगर लड़की वाले पसंद आ गए तो वो भी रिश्ता भेज सकते, दोनों की तरफ से रिश्ता जा सकता है, उसमें कोई हर्ज नहीं। आज अगर लड़की वाले की तरफ से रिश्ता चले गया तो लड़की वालों को इतने ताने मार मार के इतना उनको बेजार कर देते और बच्चियों की बदनामियां इतनी कर देते कि रिश्ते आना मुश्किल हो जाते। तो ये हमारे माहौल की खराबी की वजह से होता। बाकी दीन में ये सब कुछ नहीं है। हमारा दीन बहुत आसान है, दोनों तरफ से रिश्ता जा सकता है, इसमें कोई हर्ज नहीं। हम अपने आप को कम न समझे, ठीक है। और उसके बाद फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और माँ खदीजा का जब निकाह हुआ तो माँ खदीजा ने क्या की, पूरा के पूरा माल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में दे दिया। आज के दौर में देखो, अगर औरत का माल है और आदमी उसको उड़ा रहा है, मतलब जहाँ उसका जी चाह रहा है वहाँ पे उसको देकर आ रहा है, भले ना वो गरीबों को दे रहा है, यतीमों को दे रहा है, ऐसे देते देते उसने पूरा माल खत्म कर दिया। अब वो गुर्बत की जिंदगी गुजारी तो वो औरत कितनी मतलब वो हो जाती है, लड़ने कटने के लिए तैयार हो जाती है, मीटिंगें जमाती है, माँ बाप को बुलाती है कि मेरा माल था और इन्होंने ऐसा ऐसा किया, अब मैं क्या करूँ, मैं कैसे जीऊँ, बिना माल की जिंदगी कैसे निकलेंगी। तो ये काम औरत की बात थी। लेकिन यहाँ माँ खदीजा बहुत ज्यादा सब्र वाली और बहुत ज्यादा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाली थी। उन्होंने पूरा माल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में दे दिया और क्या कहा कि आप जैसे चाहे उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने रहम दिल थे, इतने रहम दिल थे, जब मक्का में कहद पड़ा तो पूरा माल से जितना अनाज था, जितना माल था, सब गरीबों में तकसीम कर दिया। और फिर एक वक्त ऐसा आ गया कि उनके पास कुछ भी नहीं बचा, कुछ भी नहीं। तो ये नबी की क्वालिटी, और नबी की क्वालिटी किसने लिया, सहाबियात ने और सहाबा ने लिए। वो भी उनके पास भी माल आता था, वो भी पूरा का पूरा तकसीम कर देते। आज हम कर सकते क्या? आज हमको कोई बोले कि माल तकसीम करो, हम नहीं कर सकते और हमको हुक्म भी नहीं दिया गया। क्यों? क्योंकि हम बेसब्रे है ना, दुनिया से मोहब्बत करने वाले। तो हमको क्या हुक्म दिया गया कि तुम जरूरत से जो ज्यादा है तुम्हारे, वो तुम अल्लाह की राह में दो,
کہ تمہارا بھی نقصان نہ ہو. کیونکہ اگر ہم کو اللہ تعالیٰ ایسا بول دیتا نا کہ پورا مال اللہ کی راہ میں تقسیم کر دو, تو ہم تقسیم اگر کوئی کر دیتا بعد میں, پھر وہ کیا کرتا تھا, ناشکرا بن جاتا کہ میں نے تو پورا اللہ کے راہ میں دے دیا, اب میں کیسے جوں, میں کیسے زندگی گزاروں, اتنی مشقت والی زندگی میں نہیں گزار سکتی یا نہیں گزار سکتا, ہے نا. اس طریقے کی ہم باتیں کرتے, اس لیے ہم کو حکم نہیں دیا گیا. یہ بھی ہم پر ایک اللہ تعالیٰ کا رحم و کرم ہے کہ ناشکری سے اللہ تعالیٰ نے ہم کو بچایا اور ہم کو ضرورت سے زیادہ مال تقسیم کرنے کے لیے کہا. لیکن یہاں پہ ماں خدیجہ نے ایک بھی لفظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں نکالا, ان کو جو کرتے تھے وہ کرنے دیا کرتے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کو 4 بیٹیاں اور 2 بیٹے ہوئے, کہیں آتا 3 ہوئے, لیکن اس میں تشریح یہ ہوئی کہ ایک بیٹے کے 2 نام تھے, جیسے ایک لقب تھا اور ایک نام تھا, جیسا ہوتا نا پیٹ نیم بولتے ہم جو ویسا. تو ان کو 4 بیٹیاں اور 2 بیٹے ہوئے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور کوئی بھی بیوی سے کوئی بھی اولاد نہیں ہوئی, خالی ماریہ خبطیہ جو تھی ان سے ایک بیٹا ہوا تھا, ان کا نام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابراہیم رکھا تھا, وہ کم سنی میں فوت ہو گئے تھے. ٹھیک ہے, تو یہ جو بیٹیاں تھی تو اس میں 2 بیٹے اور 3 بیٹیاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیاتی میں ہی چلی گئی تھی, گزر گئی تھی. لیکن حضرت فاطمہ اکلوتی تھی جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ محبت کرتے تھے, تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 6 مہینے بعد فوت ہوئی, 6 مہینے بعد گئی. ٹھیک ہے, اب ہم شروع کر رہے ہیں آج حضرت ماں خدیجہ کے بارے میں. اب میں نے آپ کو ابھی انٹروڈکشن کرائی ان کا صرف, اب میں آپ کو ان کی ڈیٹیل کے ساتھ میں پورا سمجھاؤں گی, بھلے ہم کو کتنا بھی ٹائم لگ جائے, کتنے بھی ہفتے لگ جائے. ٹھیک ہے, اس کو ہم کیا کریں گے, اب حضرت ماں خدیجہ کو ہمارے لیے رول ماڈل بنائیں گے, اور ان کی جو عادتیں اچھی ہے جو ہم پڑھنے میں آ رہی ہے آج ہمارے, تو ہم لوگ چشمہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو ماں خدیجہ کے بارے میں ہم پڑھ رہے تھے, تو اس کے بارے میں ہم بہت ڈیٹیل سے انشاءاللہ پڑھیں گے اور اس کو سمجھیں گے, کتنا بھی ٹائم لگ جائے کچھ بھی. اور اس میں جو بھی ہم کو بات آئیں گی جو عورت کے زندگی گزارنے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے, جو کہ ماں خدیجہ نے اپنی زندگی میں اس کو لیا اور ہم اس کو پڑھیں گے, تو وہ انشاءاللہ ہم ہمارے اندر بھی داخل کرنے کی کوشش کریں گے. صرف پڑھ کے رکھ نہیں دیں گے, ہم پڑھنے کے لیے, سننے کے لیے, ہے نا, کلاسیں چلانے کے لیے, نام کمانے کے لیے نہیں پیدا ہوئے. ہم کس کے لیے پیدا ہوئے, علم حاصل کر کے عمل کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, یہ جو ہماری الگ سے جو ہم کلاسیں کھول کے محنت کر رہے ہیں, یہ ہمارا کیا ہے, ہم آخرت کما رہے ہیں. جیسے دنیا ہمارے شوہر کماتے ہیں نا, کمانے جاتے جبھی تو ہم کھانا کپڑا گھر وغیرہ سب کر سکتے ہیں, تو ویسے ہی اگر ہم آخرت کمائیں گے تو وہاں بھی تو ہم کو بہت ساری چیزیں لگیں گی نا, تو وہ سب حاصل کرنے کے لیے ہم آخرت کما رہے. لیکن جو ہم پڑھا رہے وہ چیزیں ہم جب سن رہے ہیں تو اس کو ہمارے اندر لینا بہت زیادہ ضروری ہے, نہیں تو کوئی مطلب کا نہیں ہے ہمارا سننا اور اتنا وقت دینا. ٹھیک ہے, ام المومنین کیوں کہا گیا, ام یعنی ماں, مومنین یعنی مومنوں کی ماں, یعنی ہماری کیا ہے, یہ مائیں ہیں. اب یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں تھی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد ان سے کوئی نکاح نہیں کر سکتا تھا, وہ سب کے لیے حرام ہو گئی تھی, کیونکہ وہ سب کی مائیں ہیں. اس لیے ان کے نام کے آگے کیا لگتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بیوی کے نام کے پہلے ام المومنین لگتا ہے, مومنوں کی ماں. حضرت خدیجۃ الکبریٰ یہ سب سے بڑی تھی, یعنی مومنوں کی ماں بھی ہے اور یہ سب سے بڑی ہے. ٹھیک ہے, اس کا مطلب یہ ہے. پھر آگے خدیجہ, حضرت خدیجہ کا نام تو حضرت خدیجہ تھا, اور ام ہند کنیت اور طاہرہ لقب تھا, نسب نامہ میں آپ کو سامنے رکھ رہی ہوں. تو نام تو خدیجہ تھا, ام ہند کنیت تھی. ام ہند کنیت یعنی پہلے کنیت کے نام سے جانا جاتا تھا, جیسا کہ آج ہمارا نام سے ہم جانتے ہیں نا, لیکن پہلے ایسا ہوتا تھا جیسے ہمارے گھر میں کوئی بڑی بیٹی ہے آپ کے گھر میں, جیسا حسنہ کے گھر میں جیسا مصباح بڑی ہے نا, تو حسنہ کی کنیت کیا ہوں گی, ام مصباح, ہے نا, ام مصباح, تو یہ کنیت کہلاتی تھی. جیسا بچے کے نام سے, یعنی بیٹا بھی رہا تو بیٹے کے نام سے بھی کنیت رکھی جاتی, جیسا کہ ہم پڑھتے ہیں نا ابو طلحہ, ام سلیم, ہے نا, ایسا کر کے آتا ہے. تو یہ کنیت ہوتی ہے, پہلے ہوتی تھی, ابھی تو الحمدللہ اس کا رواج ہمارے اس میں نہیں پایا جاتا. اور طاہرہ لقب تھا. طاہرہ یعنی بہت ہی پاکیزہ اور بہت ہی اچھی عورت تھی وہ, تو ان کا لقب ہے. نسب نامہ کیا ہے, خدیجہ بنت خلید بنت اسد بنت عبد العزیٰ بن قدسی
कुदसी सरवल आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्दे अमजद थे। माँ का नाम फातिमा बिनते जायदा था जो खानदान आमिर बिन लवी से थी। ये तो खानदान का नाम, इन लोग के नाम थोड़ा हमको हार्ड जाते, समझ में नहीं आते, लेकिन सुनते सुनते हमको समझ में आ जाएंगे। ठीक है, अब ये असमाबाजी ने क्या मैसेज करे मैं देख लेती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह माशा। अच्छा, मुझे कुछ वो है क्या। और आगे है हजरत खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वालिद यानी उनके अब्बू खुलैद बिन असद एक कामयाब ताजिर थे। कामयाब यानी उनके पास भी बहुत ज्यादा माल था। कामयाब कब होता है, जब इंसान जब मेहनत करता है और उसमें वो बहुत ज्यादा आगे बढ़ जाता है, बहुत ज्यादा पैसा कमा लेता है ना, तो उसको हम बोलते हैं कामयाब। कामयाब ताजिर मतलब ताजिर यानी बिजनेसमैन होता है। तो एक कामयाब ताजिर थे और ना सिर्फ अपने कबीले में बड़ी बाइज्जत शख्सियत के मालिक थे, बल्कि वो अपने कबीले में बहुत इज्जत वाले थे और अपने खुश मलके ने उनके अंदर दियानतदारी भी थी और दौलत भी थी। और कुरैश में बहुत ज्यादा, उन कुरैश के जो लोग थे उनका बहुत ज्यादा अजीज और मोहतरम मानते थे, उनको बहुत ज्यादा मोहब्बत करते थे और उनकी बहुत ज्यादा इज्जत भी करते थे। इज्जत और मोहब्बत दोनों करते थे। देखो आज हमारे अंदर से इज्जत और मोहब्बत दोनों खत्म हो गई है ना, तो हम किसी की भी इज्जत करने को जल्दी नहीं देखते, किसी से मोहब्बत करने को जल्दी नहीं देखते। लेकिन पहले क्या होता था, दूसरे कबीले के जो लोग रहते थे वो अगर वो उनके अंदर नेकियां पाई जाती थी, अगर अमानतदार है, सच बोलने वाले हैं और अच्छे हैं, तो उनकी बहुत ज्यादा इज्जत और एहतराम होता था। हजरत खतीजातुल कुबरा आम फील से 15 साल पहले 555 ईस्वी में पैदा हुई। अब आम फील मतलब क्या है कि जब नहीं क्या वो अब्राहम जब वो काबे को ढाने के लिए आया था, है ना, तो वो उसको बोलते हैं आम फील। ये सूरह अलम तरा की तशरीह पढ़ेंगे ना, उसमें आपको पूरा समझ में आएगा कि अब्राहम जो है नौजुबिल्ला काबे को ढाने के लिए आया था, लेकिन अल्लाह ताला ने छोटे छोटे परिंदों से काम लिया और उन्होंने उनके ऊपर पत्थर बरसाए, तो वो पत्थर की वजह से वो पूरे भूसा हो गए, है ना। ऐसे पत्थर पक्की मिट्टी के पत्थर यानी दोजख के पत्थर थे, वो संगे मरमर कुछ बोलते, संगुल पत्थर थे, उनका नाम था संगुल। तो वो जहन्नुम के पत्थर थे। तो वो पत्थर वो अपने पंजों में दो पंजों में दो और एक चोंच में लेते थे और वो फेंकते थे, तो जो उनके उन पर गिरता था, हाथ पर या मुंह पर जहाँ पे, तो वो पूरी जगह सड़ जाती थी। और जो अब्राहम था वो तो चूजे जैसा हो गया था, उसके ऊपर पत्थर पड़े थे तो चूजे जैसा हुआ था, थोड़े दूर जाकर वो वहाँ पे सब लोग खत्म हो गए थे। तो ये उसको बोलते हैं आम फील। ये बहुत मशहूर था मक्का में कि काबा को ढाने के लिए वो आया था और काबा में जो लोग थे उनके पास कुछ भी नहीं था। हजरत अब्दुल मुत्तलिब जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा थे, उन्होंने क्या किए थे, सब लोगों को लेकर एक पहाड़ी के पीछे चले गए थे और कहा था, दुआ की थी, अल्लाह ये तेरा घर है तो उसकी हिफाजत कर। ये नबूवत से पहले उनका इतना ईमान था अल्लाह पर, तो हमको तो नबूवत मिलने के बाद अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आके पूरी शरीयत हम पर नाफिज हो गई है और फिर पूरी किताब आ गई है, हदीस हमारे पास मौजूद है, तो भी हम पर अल्लाह पर इतना एतमाद नहीं है। आज भी इतने ईमान वाले हम अपने आप को बोलते हैं, लेकिन वहाँ जब नबूवत से पहले, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा भी नहीं हुए थे, जब हजरत अब्दुल मुत्तलिब का जो अकीदा था इतना पुख्ता था कि उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह ये तेरा घर है, तू उसकी हिफाजत करना। फिर अल्लाह ताला ने हिफाजत की और हकीर सी चिड़िया से अल्लाह ताला ने अपने दुश्मनों से बदला लिया। तो ये आम फील के नाम से वहाँ मशहूर था ये वाक्य। ये मैंने डिटेल नहीं बताई, इसकी डिटेल बहुत बड़ी है, अगर कभी मौका मिलेगा तो इंशाल्लाह इस पे भी हम रोशनी डालेंगे। लेकिन अभी आम फील आया, इसको समझाने के लिए मैंने बोल दी, क्योंकि इसमें नए लोग भी जुड़े, उनको नहीं समझाऊंगा इसलिए। तो ये आम फील के नाम से मक्का में ये वाक्य मशहूर था। ये हाथी वाले बोलते, फील यानी हाथी होता है, तो हाथी वाले के नाम से वो मशहूर है, तो उसको क्या कहते हैं, आम फील। से 15 साल पहले पैदा हुई। कौन? माँ खतीजा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब पैदा हुए? आम फील से 50 या 55 दिन बाद आम फील हो गया था और 50 और 55 दिन ही गुजरे थे, मतलब मोटा मोटी समझो 2 महीने, है ना। 2 महीने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। लेकिन माँ खतीजा कब पैदा हुई? 15 साल पहले पैदा हुई। और ईस्वी कैलेंडर कौन सा चल रहा है अभी हमारा? 2022 चल रहा है ना, जब 555 चल रहा था ईस्वी कैलेंडर। ये हमारा जो कैलेंडर है ना, ईस्वी कैलेंडर है ये, तो वो 555 था और ये आम फील के 15 साल पहले
कौन पैदा हुआ? हजरत खतीजतुल कुबरा। बचपन ही से निहायत नेक और शरीफ तबीयत थी, है ना। कोई कोई देखो हमारे बच्चों में भी कोई कोई बहुत लड़ाकू निकल जाता है ना, बहुत लड़ता है, हर बात में जवाब देता है, हर बात में मुजूर करता है। लेकिन कोई कोई बच्चा हमारा बहुत शरीफ होता है ना, बहुत अदब वाला, कभी जवाब नहीं देता है, कुछ बोले तो चुपचाप सुन लेता है ना। तो ऐसे भी लोग, ऐसे भी बच्चे होते हैं जो बचपन से उनके अंदर नेक तबीयत पाई जाती है। तो उन्हीं में से एक हमारी माँ जो है खतीजतुल कुबरा थी। जब सन्ने शऊर को पहुंची, अब सन्ने शऊर को पहुंचना मतलब जब उनको होश आया, हम बोलते हैं ना हमको तो होश ही नहीं है, जब होश आता है इंसान को, बचपन में होश नहीं रहता, याद नहीं रहता, लेकिन जब उसको समझ आती है, होश आना मतलब जब समझ आना, तो उनकी शादी अबू हाला हिंद बिन बनाश तहमीमी से हुई। जब वो बालिग हो गई, मतलब होश आना मतलब बालिग होना, समझ आना, तो उनकी शादी किससे हुई? जो जाहिलियत के जमाने में था, नबूवत से पहले की बात चल रही है अभी। बनाश तहमीमी से हुई। अबू हाला से उनके 2 लड़के हुए। अबू हाला उनका क्या था? कुनियत थी। तो उनसे उनके कितने लड़के हुए? 2 लड़के हुए। एक का नाम हाला था, जो जमाने जाहिलियत ही में मर गया, यानी फौत हो गया, उसी टाइम पे वो फौत हो गए थे। दूसरे का नाम हिंद था। अब बाद रवायतों के मुताबिक उनको शर्फ सहाबियत हासिल हुई, मतलब जो हिंद थे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना पाए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान भी लाए और सहाबियत का दर्जा उनको हासिल हुआ, ऐसा बाद रवायत में बोला जाता है। अल्लाहु आलम, ठीक है, जो भी हुआ हो। अबू हाला के इंतकाल के बाद हजरत खतीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की दूसरी शादी अकीक बिन आबिद मखजूमी से हुई। देखो पहले शोहर से 2 बेटे हुए और वो फौत हो गए, ठीक है, उसमें से एक बेटा फौत हुआ, एक बचा है। अब दूसरी शादी किससे हुई? अकीक बिन आबिद मखजूमी से हुई। उनसे भी एक लड़की पैदा हुई जिसका नाम हिंद था। कुछ अरसे बाद अतीक बिन आबिद भी फौत हो गए। एक रवायत के मुताबिक हजरत खतीजा का तीसरा निकाह उनके इब्ने अम सैफी बिन उमैया के साथ हुआ। उनके ये बहुत कम आता है कि उनका तीसरा निकाह हुआ करके, लेकिन 2 निकाह के बारे में ज्यादातर रवायतें आती है, तो अल्लाह आलम इस बारे में भी। तो उसके बाद फिर उन्हें जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शर्फे ज़ौजियत हासिल हुआ, मतलब वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में गई, ठीक है। लेकिन दूसरी रवायतों में है कि जनाब खतीजतुल कुबरा का तीसरा और आखिरी निकाह जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। कहीं आता है तीसरा, कहीं आता है चौथा, ठीक है। अल्लाह आलम ज्यादा तीसरे पे एतमाद है, क्योंकि ज्यादातर किताबों में तीसरा लिख कर आता है, क्योंकि 2 उनके शौहर फौत हो गए थे। तीसरी बार जब उन्होंने निकाह किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाला ज़ौजियत में आने से बेशतर हजरत खतीजतुल कुबरा अपनी बेविगी के अय्याम खुलूद गुजरने में गुजार रही थी, मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह से पहले वो अपने आप को अकेला समझ रही थी और बेवा की जिंदगी गुजार रही थी, ठीक है। वो अपना कुछ वक्त खाना काबा में गुजारती और कुछ वक्त उस जमाने के मौजूद काहिना औरतों में सर्फ करती और उनसे जमाने के इनकिलाब और वक्तन फौक्तन बहस क्या करती थी। काहिना कौन होती थी? वो होती ना फाल निकालने वाले, पुरानी, जैसा कि क्या बोलते हैं, जादूगरनियां, एक हिसाब से उसको जादूगर भी बोल सकते हैं, तो काहिन जादूगर को ही बोलते हैं ना। तो उनके पास वो बैठती थी और कुछ बातें उनसे करती थी, कुछ खाना काबा में कुछ वक्त गुजारती थी, कुछ घर में वक्त गुजारती थी। ऐसा उनका नबूवत से पहले चल रहा था। कुरैश के बड़े बड़े सरदारों ने निकाह के पैगाम भेजे। कुरैश से भी उनको निकाह का पैगाम गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान से भी, लेकिन उन्होंने सब रद्द कर दिए, क्योंकि पे दर पे सदमात उनकी तबीयत दुनिया से उचाक कर दी। देखो पहले अब्बू चले गए, फिर एक शादी की, फिर वो शौहर गुजर गए, फिर दूसरी शादी की, फिर शौहर गुजर गए, तो आ जाता ना अब नहीं करना है, बस कितने करेंगे, बस अब नहीं करना है, बस ऐसा उनका दुनिया से उनका जो उनकी तबीयत में जो है एकदम सदमे की वजह से उनकी तबीयत में बिगाड़ पैदा हुआ और दुनिया से उनका दिल जो है हट गया, ठीक है। इधर उनके वालिद ज़ैफी पैरवी की वजह से अपनी वसी तिजारत के इंतजाम से आजिज आ गए। जो उनके वालिद थे, उनका जो बिजनेस था बहुत बढ़ गया था, बहुत वसी था, लेकिन उससे भी वो थक गए थे। आजिज आने यानी इन्हें बहुत हो जाता था ना, हम लापरवाह हो जाते या थक जाते या फिर बुढ़ापे की हालत में कमजोर हो जाते, तो वैसे हो गए।
नरीना औलाद कोई जिंदा ना थी, यानी उनकी कोई औलाद नहीं थी, सिर्फ कौन थी, एक बच्ची हुई उनके सामने, उनके अब्बू के सामने, हजरत माँ खदीजा थी। तमाम काम अपनी जहन और अकेला बेटी की सपुर्द करके खुद गोशा नशीन हो गए। कुछ अरसे बाद उनका इंतकाल हो गया, यानी उन्होंने पूरी जायदाद जो थी हजरत माँ खदीजा के नाम कर दी। उसके बाद थोड़े दिन जिंदा रहे, फिर वो भी इंतकाल कर गए। फिर से माँ खदीजा एकदम तन्हा हो गई। 2 शोहर का सदमा, फिर अब अब्बू का सदमा भी उनको पड़ गया। खदीजातुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने तमाम कारोबार तिजारत निहायत हसन तरीके से जारी रखा, यानी बहुत अच्छे तरीके से जारी रखा। उसमें कोई मिलावट नहीं, कोई बदमाशी नहीं, कोई उसमें जाय करना नहीं, कि फजूल खर्ची नहीं, यानी बहुत अच्छे तरीके से वो बिजनेस को संभाल रही थी। उस वक्त उनकी तिजारत एक तरफ शाम में फैली हुई थी, तो दूसरी तरफ एतरा में, यमन में। ये शाम और यमन जो है मक्का के आसपास के शहर थे, जो बड़े बड़े शहर थे, वहां से माल लाया भी जाता था और वहां जाके ही बेचा जाता था। ये अरब वाला जो थे ना, अरब वाले जो मक्का वाले, मदीना वाले, ये शाम और यमन जाकर ही अपने माल को बेचा करते थे। जैसा कि सहाबा में भी, सहाबा की सीरत भी अगर हम पढ़ते हैं ना, तो हजरत उमर, हजरत अबू बकर जो माल बेचने का, हजरत अबू बकर का कपड़े का बिजनेस था, है ना, और हजरत उमर खजूर और अतर वगैरह बेचते थे। तो वो शाम और यमन जाकर ही वो सौदा करते थे और बेचते थे, वहीं से माल लाते थे। ये उनका बेचने का ही 1-2 शहर थे जो बहुत ज्यादा वहाँ पे मशहूर थे और बहुत ज्यादा बड़े भी थे। और वो बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं, राजधानी जो बोलते हैं, हमारी राजधानी क्या दिल्ली है ना, दिल्ली बॉम्बे, हम कैसे इसको बड़ा मानते हैं। वहां से माल आता है, वहीं से कुछ भी खरीदना है तो हम बॉम्बे और दिल्ली जाके खरीदते हैं ना। तो इस तरीके से ये शाम और यमन उस टाइम पे बहुत ज्यादा मशहूर थे। इस वसी कारोबार को चलाने के लिए उन्होंने एक बड़ा अमला रखा हुआ था। अमला मतलब एक बड़ा, उनके एक ग्रुप था, एक टीम थी उनकी, जिनको माल देती थी और वो माल जाके यमन और शाम में जाकर बेचकर आते थे और नबी और माँ खदीजा को हिसाब देते थे पूरा। और माँ खदीजा उनका जो हिस्सा निकलता था वो उनको दे देती थी और खुद का हिस्सा खुद रख लेती थी। ठीक है। जो मुअत्तद अरब, यहूदी और ईसाई मुलाजिमों और गुलामों पर मुश्तमिल था। उनके गुलाम कौन कौन थे? उसमें यहूदी भी पाए जाते थे, और ईसाई भी थे, और कुछ मुशरिकीन में से भी कुछ उनके मुलाजिम और गुलाम उनके पास थे। आसान तदबीर और दयानतदारी की बदौलत उनकी तिजारत रोज बरोज तरक्की करती रही। देखो, अच्छे से और ईमानदारी से अगर हम बिजनेस करें और हमारे व्यवहार को अच्छा रखें तो हमारा बिजनेस बढ़ता है। अगर हम धोखेबाजी करेंगे ना, तो इंसान कितने बार धोखा देंगे? एक ही बार धोखा देंगे। एक बार धोखा देने के बाद लोग हमको समझ जाएंगे, नहीं ये बहुत बड़ा धोखेबाज है, तो हमसे कोई बिजनेस करेगा क्या? नहीं करेगा। हम एक बार कभी झूठ बोल देंगे, 1-2 बार झूठ बोल के हम माल को बेच देंगे, फिर वो घर पे जाकर देखेंगे वो खराब निकलेगा, भले वो वापस न भी लाए, क्योंकि इतने दूर जाके वापस करना किसी के बस की बात नहीं होती है ना, तो वापस नहीं भी, लेकिन उसके समझ में आ जाता है नहीं ये झूठ बोलकर माल बेचता है, इससे नहीं लेना, क्योंकि ये हमको बेवकूफ बनाता है, तो भी हमारा बिजनेस ढप हो सकता है। इसीलिए ना, कभी भी बिजनेस अगर कभी करना है ना, तो ये माँ खदीजा को रोल मॉडल रखना कि किस तरीके से वो बिजनेस चलाती थी। उनका व्यवहार बहुत अच्छा, वो भी सच बोलती थी और जिसका हिस्सा जितना निकलता था उतना दे देती थी, कभी ज्यादा भी दे देती थी। ज्यादा अगर खुश हो जाती थी, अगर ज्यादा कोई बिजनेस हो जाता था उनसे, तो खुश होकर ज्यादा भी दे देती थी। इस वजह से उनका बिजनेस चल रहा था और उनकी टीम में ईसाई, यहूदी और मुशरिकीन मक्का के भी कुछ लोग पाए जाते थे और वो खुशी खुशी उनका काम करते थे। आसान तदबीर और दयानतदारी की बदौलत उनकी तिजारत रोज बरोज तरक्की कर रही थी और अब उनकी नजरें एक ऐसे शख्स के मुतलाशी थी जो बेहद काबिल, ज़हीन और दयानतदार होता कि वो अपने तमाम मुलाज़िमीन को उसकी सरकर्दगी में तिजारत काफिले के हमरा बाहर भेजा करे। यानी वो ऐसे इंसान को ढूंढ रही थी जो काबिल भी हो, ईमानदार भी हो और ज़हीन भी, यानी अक्लमंद भी हो, ताकि वो अपनी जो टीम है उसकी जिम्मेदारी उनको दे दे और वो तिजारत करके पूरा हिसाब, जैसा हम बोलते हैं ना, क्या रखते हैं, मैनेजर रखते हैं, है ना, हमारा एक असिस्टेंट होता है, इस टाइप से वो ढूंढ रही थी। ये वो जमाना था जब सरवरे कायनात के पाकीज़ा अखलाक और दस्तोदा सिफात का चर्चा मक्का के घर घर में फैल चुका था। किसका? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाकीज़ा अखलाक में भी सबसे उच्च दर्जे पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और उनको सादिक और अमीन के नाम से जाना जाता था। बहुत दयानतदार, बहुत ज्यादा सच बोलने वाले,
ہر برائی سے پاک. تو یہ مکہ میں مشہور ہو گئے تھے، ہر ایک گھر گھر میں ان کے چرچے ہونے لگے تھے. اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا غفوان شباب تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری قوم میں امین کے لقب سے یاد کیے جاتے تھے، یعنی پوری فل جوانی میں تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. غفوان شباب مطلب فل جوانی، جیسا کہ آدمی کی فل جوانی کب ہوتی ہے؟ 25 سال ہے نا، جبھی تو ہم شادی کرتے ہیں نا، اب جوان ہو گیا نا، اب شادی کی ضرورت ہے. اور لڑکی 18-19 سال میں فل جوان ہو جاتی ہے، تو اس طریقے سے اس کو بولتے ہیں غفوان شباب. تو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری قوم میں امین کے لقب سے یاد کیے جاتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کیا تھا؟ محمد، جو کسی کا نہیں تھا اس ٹائم پہ. ایسے نام نہیں رکھے جاتے تھے، لیکن ان کے دادا نے یہی نام ان کے لیے چنا تھا. کیا چنا تھا؟ محمد نام چنا تھا. اور اللہ تعالیٰ آسمانی نام کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ احمد. اور دنیاوی نام کیا ہے؟ محمد. لیکن ان کو محمد کے نام سے نہیں جانا جاتا تھا، بلکہ کون سے نام سے جانتے تھے ان کو؟ امین اور صادق کے نام سے جانا جاتا تھا. اب بعض روایتوں میں کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ کے والد خلید بن اسد حرب فجار کی لڑائی میں مارے گئے تھے اور ان کے چچا عمرو بن اسد ان کے سرپرست تھے. ہر حال یہ بات یقینی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کے وقت خلید زندہ نہیں تھے اور عمرو بن اسد ہی حضرت خدیجہ کے سرپرست اور ولی تھے. ان کے جو چچا تھے نا وہ ان کے ولی بنے. دیکھو ولی پہلے بھی ولی عورت کی نکاح کے لیے لگتے تھے اور آج بھی لگتے ہیں. بنا ولی کے لڑکی کی شادی نہیں ہوتی ہے. اور ولی کون بنتا ہے؟ جو اس کا محرم ہوتا ہے، جیسا کہ ماما، چاچا، بھانجا، بھتیجا، بیٹا ہے نا. تو ایسے لوگ ولی بنتے ہیں نکاح کے لیے. آج کیا ہوتا ہے؟ آج کے دور میں ہمارا کیا کرتے ہیں بتائیں؟ لڑکا لڑکی بھاگ جاتے ہیں اور پھر کیا کرتے ہیں؟ نکاح کرتے ہیں نا. اب نکاح کرنا ہے تو بولے نکاح کرنے کے لیے گئے تو حافظ صاحب نے بولے کہ بھائی لڑکی کے لیے ولی کی ضرورت ہے. تو لڑکا کیا کرتا ہے؟ اپنے دوست کو بلا لاتا ہے، اس کو بولتا ہے تو اس کا ولی بن جا. تو کیا اس کے حساب سے دین چل رہا ہے؟ کیا دین کو مذاق بنا رہے؟ ولی وہ نہیں بن سکتے، ولی اس کے محرم بنیں گے. غیر محرم ولی نہیں بن سکتا کبھی. تو یہ ایسے کر کے کیا کرتے؟ نکاح کر لیتے ہیں اور زندگی گزارتے. تو یہ نکاح باطل ہو جاتا ہے اور وہ نکاح کے بعد جو بھی وہ کرتے ہیں نا وہ زنا میں شامل ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. تو بنا ولی کے نکاح نہیں ہوتا، پہلے بھی نہیں ہوتا تھا اور آج بھی نہیں ہوتا ہے ہماری شریعت میں. یہ ناممکن تھا کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ کے کانوں تک اس مقدس ہستی صلی اللہ علیہ وسلم کی اوصاف حمیدہ کی بھنک نہ پڑتی. ایسا ممکن ہی نہیں تھا نا. مکہ کوئی بہت بڑا شہر نہیں تھا کہ بھئی ان کو نہیں پتا چلے. اور ان کی جو اوصاف حمیدہ مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعریف. اوصاف یعنی ان کی صفت، ان کے اندر جو کوالٹیز ہوتا ہے. اوصاف یعنی کوالٹیز اور حمیدہ یعنی ان کی تعریف ہے. ان کی جو تعریف تھی، جو اچھائیاں تھی، تو وہ ان کی کانوں میں پڑی. کس کے؟ حضرت ماں خدیجہ کے کانوں میں پڑی. ان کو اپنی تجارت کی نگرانی کے لیے ایسی ہی ہم صفت موصوف شخصیت کی تلاش تھی. دیکھو ہم پڑھے نا گرامر میں صفت موصوف، ابھی پڑھیں گے ہم. صفت موصوف اس کو بولتے ہیں جس کی کوالٹی بتانا ہے، کسی کی کوالٹیز بتانا ہے تو اس کو بولتے ہیں صفت موصوفی. ٹھیک ہے نا. تو اس کی ایسی شخص کی ان کو تلاش تھی کہ کوئی ایماندار ہو اور ان کا بزنس پوری ایمانداری سے کرے اور اچھے داموں میں اچھا بزنس بھی ہو اور وہ ان کے لیے مددگار بھی ثابت ہو. کیونکہ ایک ایماندار، دیکھو ہمارا بھی یہی حال ہے نا. اگر ہم کو ایماندار اگر نوکر مل جاتا تو ہم اس کو چھوڑتے نہیں ہیں. تھوڑے سے پگار بڑھا دیتے لیکن اس کو چھوڑتے نہیں. ہم کیا بولتے؟ نہیں یہ بیچارہ ایماندار ہے اور کتنے سال سے ہمارے یہاں کر رہا ہے، لیکن وہی بےمان رہے. اور وہ بےمان رہے، ہم کو پتا چل گیا نہیں یہ چوری کرنے والا ہے، بےمان ہے، جھوٹ بولتا ہے اور زیادہ کام اگر دکھتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ بھاگ جاتا ہے، پھر دوسرے دن نہیں آتا ہے. ایسے انسان کو ہم رکھنے کا سوچتے ہیں کیا؟ نہیں سوچتے. تو ایسے ہی وہ ماں خدیجہ نے بھی سوچا کہ مجھے بھی ایسے ہی انسان کی ضرورت ہے. تو ان کے کانوں میں کس کی خبر سنی؟ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سنا. انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام میں بھیجا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرا سامان تجارت شام تک لے جایا کرے تو دوسرے لوگوں سے 2 چند معاوضہ آپ کو دے دیا کروں گی. یعنی دوسروں کو جتنا دیتی میں اتنا دوں گی یا تھوڑا سا اس سے زیادہ بھی میں آپ کو دوں گی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان دنوں اپنے چچا ابو طالب کی سرپرستی میں تھے. ابو طالب بہت زیادہ غریب تھے، یعنی غریب تو نہیں تھے، محنت تو بہت کرتے تھے ماشاءاللہ وہ، لیکن ان کے بچے زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ پور نہیں پا رہے تھے. اس میں پھر ہم نے سیرت میں بھی پڑھے کہ حضرت جو ابو طالب تھے وہ بوڑھے ہو چکے تھے
اور ان کے بچے زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ محنت زیادہ ان کو کرنی پڑ رہی تھی اور ان کو بہت پریشانی ہو رہی تھی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جعفر اور حضرت علی دونوں کا ہاتھ پکڑا اور لے کر نکل گئے. حضرت عباس جو تھے وہ بھی ان کے چچا تھے, ابو طالب کے بھائی تھے. تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کیا کہا کہ حضرت جعفر کی سرپرستی آپ لے لیجئے, حضرت علی کی میں لے لیتا ہوں, کیونکہ حضرت علی بہت چھوٹے تھے. حضرت علی کی میں لے لیتا ہوں. اس سے کیا ہو گیا, 2 بچے ان کے اس میں کم ہو گئے, تو ان کی بیوی کو بھی کم کام کرنا پڑا اور ان کو بھی تھوڑی محنت کم ہو گئی. اور حضرت عباس جو چچا تھے وہ نبوت سے پہلے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی بات مانتے تھے کہ انہوں نے کہا اور انہوں نے مان لیا. ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ہم کو آ کے بولے, کوئی بھی رشتے دار ہمارے اس کو رکھ لو تمہارے پاس, تو ہم رکھ لیتے ہیں کیا؟ نہیں رکھ لیتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی محبت کرتے تھے وہ, اور ان کی اتنی عزت کرتے تھے نبوت سے پہلے بھی, کہ انہوں نے حضرت جعفر کا ہاتھ پکڑ کے ان کے پاس لے کر کے ان کو رکھ لو, تو وہ خوشی خوشی تیار ہو گئے اور انہوں نے اس کی ذمہ داری لینے کا ذمہ اٹھا لیا. کس کا؟ حضرت جعفر. کس کے پاس پلے بڑے؟ حضرت عباس کے پاس, ان کے چچا کے پاس. یہ دونوں سگے بھائی تھے. حضرت جعفر اور حضرت علی سگے بھائی تھے, ابو طالب کے دونوں بھی بیٹے تھے. لیکن حضرت علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں پرورش پائے اور حضرت جعفر حضرت عباس کے گھر میں پرورش پائے. ٹھیک ہے. ابو طالب کی سرپرستی میں تھے کون؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. ان کے پاس پیسے نہیں ہونے کی وجہ سے کیا ہو گیا تھا, وہ مطلب بزنس کے لیے پیسے نہیں تھے ان کے پاس. تو جیسا ماں خدیجہ نے جب ان کو آفر کری تو پھر انہوں نے کیا کیے, اس کو مان لیے, ہے نا. اب ہمارے پاس بھی پیسے نہیں ہیں, لیکن ہم کو اب دھندا کرنا ہے, تو ہم کو کوئی بھی آفر کرتا نا, ہماری یہ اندر اچھی کوالٹی ہے, ہم اچھے بزنس مین ہے, تو ہم کو آفر آتے کہ بھائی ہم مال ہم دیتے, پیسہ ہم لگاتے, آپ کیا کرو, جیسا آپ محنت کرو, ہم پیسہ لگاتے. پارٹنرشپ کا آج کل تو بہت رواج چلتا نا, تو اسی طرح سے انہوں نے بھی آفر کیے. 1 منٹ آفر کیے. پھر انہیں وقتاً فوقتاً حضرت خدیجہ کی تجارت کا حال معلوم ہوتا رہا. کس کو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ کا پیغام منظور فرما لیا, یعنی وہ مان گئے. کس کے لیے مان گئے؟ بزنس کرنے کے لیے. ابھی بزنس کی بات چڑھی, ابھی پیغام نہیں آیا ہے, شادی کا پیغام ابھی نہیں آیا ہے. ابھی بزنس کا پیغام جو تھا, ماں خدیجہ نے جو آفر کی تھی ان کو, وہ اس کے لیے مان گئے. اور اشیاء تجارت لے کر اعظم بصیرہ ہوئے. اشیاء مطلب چیزیں, شیون یعنی چیز ہوتی ہے, اشیاء یعنی اس کی جمع ہے. تو یہ چیزیں لے کر جو بھی بیچنے کی ان کی جو بھی جس سے بھی بزنس کرتی تھی, وہ چیزیں لے کر وہ تجارت کے لیے کہاں چلے گئے؟ بصیرہ, ایک شہر کا نام ہے بصیرہ, چلے گئے. وہاں پہ بھی ان کی جیسا وہاں پہ بھی وہ بیچنے اور خریدنے کا کام کرتے تھے. چلتے وقت حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا غلام خاص معاشرہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کر دیا اور اسے تاکید کی کہ اثناء سفر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف نہ ہونے پائے. کیوں؟ کیونکہ وہ بہت اچھے مزاج کے تھے, وہ بہت اچھے تھے. تو ماں خدیجہ بھی بہت اچھی تھی. تو انہوں نے کیا کہا کہ یہ بہت اچھے ہیں, تم ان کے ساتھ رہنا, ان کی کوالٹیز دیکھنا, ان کے بارے میں آپ مجھے بتانا کہ یہ کیسے ہے, اور ان کو کوئی تکلیف مت ہونے دینا. یہ شادی سے پہلے کی بات ہے. ٹھیک ہے. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانت داری و سلیقہ شعاری بدولت تمام سامان تجارت دگنے منافع پر فروخت ہو گیا. اب دیانت داری ایک تو ایمانداری, ٹھیک ہے. سلیقہ شعاری, سلیقہ مطلب بات کرنے کا طریقہ. دیکھو بات کرنے کے طریقے سے بھی کسٹمر آتے ہیں, جو دکاندار. دیکھو ہم اگر کبھی بازار جاؤ, کوئی ہم کو جھڑکے بتانے کو نہیں کرے, چڑے, تو ہم اس کے پاس جائیں گے کہ نہیں بولیں گے بہت چڑھے ہوا, ہم کو نہیں ہو اس سے, بھلے کتنی بھی اچھے چیزیں اس کے پاس ملتی ہے نا, ہم ایسے بولتے ہیں. لیکن جو اچھے سے بتاتا ہے اور سلیقے سے بات کرتا ہے, اخلاق سے پیش آتا ہے, تو وہ اسی کی دکان پہ ہم جاتے ہیں نا. تو یہ جو سلیقہ ایک بزنس مین کے اندر ہونا چاہیے کہ سلیقہ اور ایمانداری تو ہونا ہی چاہیے, اور دوسرا سلیقہ ہونا چاہیے بات کرنے کا کہ آگے والے سے کیسی بات کی جائے. اب بدولت تمام سامان تجارت, جتنا بھی سامان تھا تجارت کا, وہ لے کر وہ فروخت کرنے لگے پورے اخلاق کے ساتھ, سچائی کے ساتھ, ایمانداری کے ساتھ. تو اس ٹائم پہ ان کا دگنا منافع ہوا. جتنا پہلے بکتا تھا, جیسے 50,000 کا بکتا ہوں گا, تو اس ٹائم پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 1 لاکھ کا بکا. ٹھیک ہے. دگنا ان کو منافع ہوا.
دوران سفر میں سردان قافلہ یعنی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہم راہیوں کے ساتھ اتنا اچھا سلوک کیا کہ ہر ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مداح بلکہ جانثار بن گیا۔ دیکھو ہم جب ہمارے فرینڈس کے ساتھ جاتے ہمارے فرینڈ کے ساتھ لڑیں گے، برا بھلا بولیں گے، ہے نا، اور بےایمانی کریں گے، اس سے زیادہ لے لیں گے، پیسہ ہمارا کم لگائیں گے، تو دوبارہ وہ ہمارے ساتھ چلیں گے کہ کوئی نہیں؟ بولیں گے بہت خراب ہے، اس کے اندر یہ برائیاں پائی جاتی ہیں، کوئی نہیں آتا بابا، ہے نا، ایسا سوچتا، ایسا بولتے ہیں۔ لیکن یہ ہم اس کے ساتھ اچھے سے رہیں، اچھا معاملہ کرے، کچھ کام کر دے، ہمارے ساتھ رکھے، ہم برابری کا سلوک کرے، ہے نا، کچھ مدد کر دے، تو ہمارے فین بن جاتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اتنے بہترین تھے کہ ان کے ساتھ جو بھی رہتا، ان سے جو بھی بات کرتا، ان کا فین بن جاتا۔ نبوت سے پہلے کی بات کر رہی ہوں، نبوت کے بعد تو پھر بہت بڑا درجہ ہو گیا تھا، تو وہ ان کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا اچھا ان کے ساتھ معاملہ کیا، جو ان کے ساتھ تھے وہ ان کے پورے سب فین بن گئے تھے۔ جب قافلہ مکہ واپس آیا اور حضرت خدیجہ کو میسرہ کی زبانی سفر کے حالات اور منافع کی تفصیلات معلوم ہوئی تو بے حد متاثر ہوئی۔ ان کے بارے میں میسرہ نے جو بیان کیا وہ سن کے بھی بہت خوش ہوئی، اور پھر بزنس بھی دگنا ہو گیا تھا، اس سے بھی ان کو خوشی، یعنی دگنی، ان کی خوشی بھی دگنی ہو گئی تھی۔ اور اپنی لونڈی نفیسہ کی معرفت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا پیغام بھیجا۔ ان کی لونڈی جو تھی اس کا نام نفیسہ تھا، انہوں نے اس کے ذریعے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شادی کا پیغام بھیجا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایما پا کر وہ حضرت خدیجہ کے چچا عمرو بن اسد کو بلا لائے، یعنی یہ جب انہوں نے سنے تو انہوں نے کیا کیا، ان کے چچا سے، حضرت خدیجہ کے چچا کو بلا کے لائے، مطلب ان کے ولی کو۔ دیکھو بنا ولی کے پہلے شادی نہیں ہوتی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، نبوت سے پہلے بھی انہوں نے ان کے ولی سے جا کر بلا کے لائے۔ اس وقت وہی ان کے سرپرست تھے، کس کے؟ حضرت خدیجہ کے سرپرست کون تھے؟ ان کے چچا عمرو بن اسد۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سرپرست کون تھے؟ ابو طالب۔ ٹھیک ہے، یہیں تک رہنے دیتے ہیں، یہاں پر میں اپنی بات کو ختم کرتی ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، السلام علی المرسلین، الحمدللہ رب العالمین۔ ایک منٹ میں ریکارڈنگ بند کر دیتی۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔